बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। एक सच्चा वाक़या हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अदालत का। दो नौजवान उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की महफिल में दाखिल होते ही महफिल में बैठे एक शख्स के सामने जाकर या उमर ये है वो शख्स खड़े हो जाते हैं और उसकी तरफ उंगली करके कहते हैं, क्या किया है इस शख्स ने? हज़रत उमर उनसे पूछते हैं, या अमीरुल मोमिनीन, इसने हमारे बाप को कत्ल किया है। क्या कह रहे हो? इसने तुम्हारे बाप को कत्ल किया है? उमर रज़ियल्लाहु अन्हु पूछते हैं, क्या तूने इनके बाप को कत्ल किया है? हज़रत उमर उस शख्स से मुखातिब होकर पूछते हैं, हाँ अमीरुल मोमिनीन, मुझसे कत्ल हो गया है इनका बाप। वो शख्स कहता है, किस तरह कत्ल हुआ? हज़रत उमर पूछते हैं, या उमर, इनका बाप अपने ऊंट समेत मेरे खेत में दाखिल हो गया था, मैंने मना किया। वो शख्स कहता है, बाज नहीं आया तो मैंने एक पत्थर दे मारा जो सीधा उसके सर में लगा और वो मौके पे मर गया। फिर तो कसास देना पड़ेगा, मौत है इसकी सजा। हज़रत उमर कहते हैं, न फैसला लिखने की जरूरत और फैसला भी अटल कि जिस पर किसी बहसो मुबाहिसे की गुंजाइश नहीं। न ही उस शख्स से उसके कुंबे के बारे में कोई सवाल किया गया, न ही ये पूछा गया कि ताल्लुक किस कदर शरीफ खानदान से है, न ही ये पूछने की जरूरत महसूस की गई कि ताल्लुक किसी मुअज़्ज़ज़ कबीले से तो नहीं, माशरे में क्या रुतबा या मुकाम है। इन सब बातों से भला उमर को मतलब ही क्या? क्योंकि मामला अल्लाह के दीन का हो तो उमर पर कोई असरअंदाज नहीं हो सकता और न ही कोई अल्लाह की शरीयत तनफीज के मामले पर हज़रत उमर को रोक सकती है। हत्ता के सामने उमर का अपना बेटा ही क्यों ना कातिल की हैसियत से आन खड़ा हो, कसास तो उससे भी लिया जाएगा। ए अमीरुल मोमिनीन, उसके नाम पर जिसके हुक्म से ये जमीन व आसमान कायम खड़े हैं। वो शख्स कहता है कि मुझे सहरा में वापस अपने बीवी बच्चों के पास जाने दीजिए ताकि मैं उनको बताऊं कि मैं कत्ल कर दिया जाऊंगा। उनका अल्लाह और मेरे सिवा कोई आसरा नहीं है, मैं इसके बाद वापस आ जाऊंगा। कौन तेरी जमानत देगा कि तू सहरा में जाकर वापस भी आ जाएगा? हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, मजमे पर एक खामोशी छा जाती है। कोई भी तो ऐसा नहीं जो उसका नाम तक भी ना जानता हो। उसके कबीले, खैमे या घर वगैरह के बारे में जानने का मामला तो बात की बात है, कौन जमानत दे उसकी? क्या ये 10 दिरहम के उधार या जमीन के टुकड़े या किसी ऊंट के सौदे की जमानत का मामला है? इधर तो एक गर्दन की जमानत देने की बात है जिसे तलवार से उड़ा दिया जाना है। और कोई भी तो ऐसा नहीं है जो अल्लाह की शरीयत की तनफीज के मामले पर हज़रत उमर से एतराज करे या फिर उस शख्स की सिफारिश के लिए ही खड़ा हो जाए। और कोई हो भी नहीं सकता जो सिफारिशी बनने की सोच सके। महफिल में मौजूद सहाबा पर एक खामोशी सी छा गई। इस सूरत हाल से खुद हज़रत उमर भी मुतासिर हैं, क्योंकि इस शख्स की हालत ने सबको ही हैरत में डाल के रख दिया है। क्या उस शख्स को वाकई कसास के तौर पर कत्ल कर दिया जाए और उसके बच्चे भूखों मरने के लिए छोड़ दिए जाएं, या फिर उसको बगैर जमानती के वापस आने दिया जाए? वापस ना आया तो मकतूल का खून रायगा जाएगा। खुद हज़रत उमर भी सर झुकाए अफसुर्दा बैठे हैं सूरत हाल पर। सर उठाकर इल्तिजा भरी नजरों से माफ कर दो इस शख्स को नौजवानों की तरफ देखते हैं। नहीं अमीरुल मोमिनीन, जो हमारे बाप को कत्ल करे उसको छोड़ दे, ये तो हो ही नहीं सकता। नौजवान अपना आखिरी फैसला बगैर किसी झिझक के सुना देते हैं। ऐ लोगो, है कोई तुम में से जो इसकी जमानत दे? हज़रत उमर एक बार फिर मजमे की तरफ देखकर बुलंद आवाज से पूछते हैं, मैं अबू ज़र गफ्फारी इसकी जमानत देता हूं। अबू ज़र गफ्फारी रज़ियल्लाहु अन्हु अपने ज़ुहद सिद्क़ से भरपूर बुढ़ापे के साथ खड़े होकर कहते हैं, अबू ज़र, इसने कत्ल किया है। हज़रत उमर कहते हैं, चाहे कत्ल ही क्यों ना किया हो। अबू ज़र अपना फैसला अटल सुनाते हैं, जानते हो इसे? नहीं जानता। तो फिर किसकी जमानत दे रहे हो? मैंने इसके चेहरे पर मोमिनों की सिफात देखी है और मुझे ऐसा लगता है कि ये झूठ नहीं बोल रहा। इंशाअल्लाह ये लौट कर वापस आ जाएगा। हज़रत अबू ज़र ने जवाब दिया, अबू ज़र देख लो, अगर ये 3 दिन में लौट कर ना आया तो मुझे तेरी जुदाई का सदमा देखना पड़ेगा। हज़रत उमर ने जवाब दिया, अमीरुल मोमिनीन, फिर अल्लाह मालिक है। अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु अपने फैसले पर डटे हुए जवाब देते हैं। हज़रत उमर से 3 दिन की मोहलत पाकर वो शख्स रुखसत हो जाता है, कुछ जरूरी तैयारियों के लिए, बीवी बच्चों को अलविदा कहने, अपने बाद उनके लिए कोई राह देखने और फिर इसके बाद कसास की अदायगी के लिए कत्ल किए जाने की गर्ज से लौट कर वापस आने के लिए। और फिर 3 रातों के बाद हज़रत उमर भला कैसे इस अमर को भुला पाते? उन्होंने तो एक एक लम्हा गिन कर काटा था। असर के वक्त शहर में अस्सलातुल जामिया की मनादी फेर दी जाती है। नौजवान अपने बाप का क़िसास लेने के लिए बेचैन और लोगों का मजमा अल्लाह की शरीयत की तनफीज देखने के लिए जमा हो चुका है। हज़रत अबू ज़र भी तशरीफ लाते हैं और आकर हज़रत उमर के सामने बैठ जाते हैं। किधर है वो आदमी? हज़रत उमर सवाल करते हैं। मुझे नहीं पता या अमीरुल मोमिनीन, हज़रत अबू ज़र मुख्तसर जवाब देते हैं। हज़रत अबू ज़र आसमान की तरफ देखते हैं जिधर सूरज डूबने की जल्दी में मामूल से ज्यादा तेजी के साथ जाता दिखाई दे रहा है।
महफिल में हू का आलम है। अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता कि आज क्या होने जा रहा है। ये सच है कि अबू जर उमर रदियल्लाहु अन्हु के दिल में बसते हैं। हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु से उनके जिस्म का टुकड़ा मांगे तो हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु देर न करें काट कर अबू जर के हवाले कर दे। लेकिन इधर मामला शरीयत का है, अल्लाह के अहकामात की बजावरी का है। कोई खेल तमाशा नहीं होने जा रहा, ना ही किसी की हैसियत या सलाहियत की पैमाइश हो रही है। हालात वाक़यात के मुताबिक नहीं और ना ही ज़बान व मकान को बीच में लाया जाना है। कातिल नहीं आता तो जामिन की गर्दन जाती नजर आ रही है। मगरिब से चंद लम्हात पहले वो शख्स आ जाता है। बेसाख्ता हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु के मुंह से अल्लाहु अकबर की सदा निकलती है। साथ ही मजमा भी अल्लाहु अकबर का एक भरपूर नारा लगाता है। ऐ शख्स, अगर तू लौट कर न भी आता तो हमने तेरा क्या कर लेना था। न ही कोई तेरा घर जानता था और न ही कोई तेरा पता जानता था। हजरत उमर उस शख्स से मुखातिब होके कहते हैं, ए अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह की कसम, बात आपकी नहीं है, बात उस जात की है जो सब जाहिर पोशीदा के बारे में जानता है। देख लीजिए, मैं आ गया हूं अपने बच्चों को परिंदों के चूजों की तरह सहरा में तन्हा छोड़कर, जिधर न दरख्त का साया है और न ही पानी का नामो निशान, मैं कत्ल कर दिए जाने के लिए हाजिर हूं। मुझे बस ये डर था कि कहीं कोई ये न कह दे कि अब लोगों में से वादों का ईफा ही उठ गया है। अबू जर, तूने किस बिना पर इसकी जमानत दी थी? हजरत उमर ने हजरत अबू जर की तरफ रुख करके पूछा। ए उमर, मुझे इस बात का डर था कि कहीं कोई ये न कह दे कि अब लोगों से खैर ही उठा ली गई। हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु ने एक लम्हे के लिए तवक्कुफ किया, फिर उन दो नौजवानों से पूछा कि क्या कहते हो अब? ए अमीरुल मोमिनीन, हम इसकी सदाकत की वजह से इसे माफ करते हैं। हमें इस बात का डर है कि कहीं कोई ये न कह दे कि अब लोगों में से अफवो और दरगुजर ही उठा लिया गया। नौजवानों ने, जिनका बाप मरा था, रोते हुए ये कहा। हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु अल्लाह अकबर पुकार उठे और आंसू उनकी दाढ़ी को तर्क करते नीचे गिरने लगे। फरमाया, ए नौजवानों, तुम्हारी अफवो दरगुजर पर अल्लाह तुम्हें जज़ाए खैर दे। ए अबू जर, अल्लाह तुझे इस शख्स की मुसीबत में मदद पर जज़ाए खैर दे, और ए शख्स, अल्लाह तुझे इस वफाए अहद सदाकत पर जज़ाए खैर दे, और ए अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह तुझे तेरे अदलो रहमदिली पर जज़ाए खैर दे। हजरत उमर का दर्दनाक वाकया। हजरत उमर फारूक रदियल्लाहु अन्हु के दौर में एक शख्स आपसे मिलने मदीने को चला। यह हजरत उमर का दर्दनाक दौर था। जब मदीने के पास पहुंचे तो आधी रात का वक्त हो चुका था। साथ में हामिला बीवी थी, तो उसने मदीने की हुदूद के पास ही खैमा लगा लिया और सुबह होने का इंतजार करने लगा। बीवी का वक्त ज़रा करीब था तो वो दर्द से किराने लगी। हजरत उमर फारूक रदियल्लाहु अन्हु अपने रोज की गश्त पर थे और साथ में एक गुलाम था। जब आपने देखा कि दूर शहर की हुदूद के पास आग जल रही है और खैमा लगा है, तो आपने गुलाम को भेजा कि पता करो कौन है। यह हजरत उमर का दर्दनाक वाकया हमें बहुत कुछ सिखाएगा। जब पूछा तो उसने डांट दिया कि तुम्हें क्यों बताऊं। आप गए और पूछा तो भी नहीं बताया। आपने कहा कि अंदर से किराहने की आवाज आती है, कोई दर्द से चीख रहा है, बताओ तो बात क्या है। तो उस शख्स ने बताया कि मैं अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक से मिलने मदीने आया हूँ। मैं गरीब हूँ, रात ज्यादा है तो खैमा लगाया और सुबह होने का इंतजार कर रहा हूँ। बीवी उम्मीद से है और वक्त करीब आन पहुंचा है। आप जल्दी से पलट कर जाने लगे कि ठहरो मैं आता हूँ। आप अपने घर गए और फौरन अपनी जौजा से मुखातिब हुए कि अगर तुम्हें बहुत बड़ा अजर मिल रहा है तो ले लोगी। जौजा ने कहा क्यों नहीं। तो आपने कहा चलो, मेरे दोस्त की बीवी हामिला है, वक्त करीब है, चलो और जो सामान पकड़ना है साथ पकड़ लो। आपकी बीवी ने घी और दाने पकड़े और आपको लकड़ियां पकड़ने का कहा। आपने लकड़ियां अपने ऊपर लाद ली। सुभान अल्लाह, ये कोई काउंसलर, नाजिम, एमपीए, एमएनए का नहीं जिक्र हो रहा। दोस्तों, जो उस 22 लाख मुरब्बा मील का बादशाह है वो फारूक आजम है, जिसके कवानीन आज भी चलते हैं। जब वो लोग वहां पहुंचे तो फौरन काम में लग गए। वो शख्स ऐसे हुक्म चलाता जैसे आप शहर के कोई चौकीदार या गुलाम है। कभी पानी मांगता तो आप दौड़े दौड़े पानी देते, कभी परेशानी में पूछता कि तेरी बीवी को ये काम आता भी है तो आप जवाब देते, जबकि उसको क्या पता कि अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक खुद ही है। जब अंदर बच्चे की विलादत हुई तो आपकी जौजा ने आवाज लगाई, या अमीरुल मोमिनीन बेटा हुआ है। तो अमीरुल मोमिनीन की सदा सुनकर तो उस शख्स के तो जैसे पांव तले जमीन ही निकल गई और बेइख्तियार पूछने लगा, क्या आप ही उमर फारूक अमीरुल मोमिनीन हैं? आप उमर हैं, वही जिसके नाम से कैसर और किसरा कांपे हैं? आप वही हैं, वही वाले उमर हैं जिसके बारे में हजरत अली ने कहा कि आपके लिए दुआ करता हूं और जिसको रसूलुल्लाह ने दुआ मांगकर इस्लाम के लिए मांगा, वही वाले ना? आपने कहा हाँ, मैं वही हूं। उसने कहा कि गरीब की बीवी के काम काज में आपकी बीवी खातून अव्वल लगी हैं और धुएं के पास आपने अपनी दाढ़ी लपेट ली है और मेरी खिदमत करते रहे।
تو सैयदना उमर रो पड़े, उस बदू को गले से लगाया और कहा, तुझे पता नहीं तू कहाँ आया है? ये मदीना है, मेरे आका का मदीना। यहाँ अमीरों के नहीं गरीबों के इस्तकबाल होते हैं, गरीबों को इज्जतें मिलती हैं, मजदूर और यतीम भी सर उठा के चलते हैं। सुभान अल्लाह। ये है हजरत उमर का दर्दनाक वाकया। उम्मीद है इसे पढ़कर अजमत उमर आपके दिल में बढ़ गई होगी। मुअक्कल जिन का वो वाकया जिसने हजरत उमर को इस्लाम के करीब कर दिया। बुखारी शरीफ में बयान किया जाता है कि ज़माने जाहिलियत का एक काहिन हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के पास से गुजरा तो आपसे सवाल किया, क्या कोई अजीब और अनोखी बात बताओ जिसकी खबर तुम्हें तुम्हारे जिन्नियाह ने दी हो। वो कहने लगा, मैं एक दिन बाजार में जा रहा था कि मेरी मुअक्कल जिन्नियाह घबराई हुई मेरे पास आई। उसने कहा, आपको खबर है कि जिन्नात एक इनकलाब के आने के बाद निहायत खौफजदा और नाउम्मीद से हो गए हैं। वो अपना रख्ते सफर तक बांध चुके हैं। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उसकी तायीद करते हुए फरमाया, ये सच कहता है। एक दफा मैं उनके बुतों के पास सोया हुआ था। अचानक एक शख्स आया, उसने बुतों के नाम पर वहां एक बछड़ा ज़िबा किया। इसके अंदर से इस कदर जोर की आवाज निकली, ये इस कदर बुलंद चीख थी कि उससे बुलंद चीख मैंने अपनी जिंदगी में पहले कभी नहीं सुनी। वो कहने लगा, हाय हम मारे गए। एक साहिबुर राय और फसी शख्स आ गया है जो ला इलाहा इल्लल्लाह का ऐलान करता है। मैं वहां से चल दिया। फिर थोड़े अरसे बाद हमने सुना कि एक नबी का ज़हूर हुआ है जो ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है। सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, क़ुबूल इस्लाम का वाक़या ज़रब अनस की रिवायत के मुताबिक लिखते हैं, जिसके खुलासा ये है, एक रोज हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु अपने घर से तलवार हिमायल किए हुए निकले। रास्ते में कबीला बनु ज़हरा का एक शख्स मिला। पूछा, ए उमर कहाँ का इरादा है? कहने लगे, इस्लाम के बानी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने जा रहा हूँ। उन्होंने कहा कि ऐसा करने पर बनी हाशिम और बनी ज़हरा से तुम कैसे बच सकोगे? उमर फारूक ने कहा कि इसका मतलब ये है कि तुम भी अपने दीन को छोड़ चुके हो। बनी ज़हरा के शख्स ने कहा कि मैं तुमको इससे भी ज्यादा ताज्जुब की बात बताता हूँ कि तुम्हारी बहन फातिमा और बहनोई भी सलाम कबूल कर चुके हैं। उमर पहले से ज्यादा गजबनाक होकर सीधे बहन के घर पहुंचे और मारपीट शुरू कर दी। दोनों को जख्मी कर दिया, मगर जब देखा कि वो इस्लाम की हक्कानियत पर डटे हुए हैं तो ठंडे हो गए और वो किताब मांगी जिसे वो पढ़ रहे थे। बहन ने कहा, तुम नजिस हो, पहले गुस्ल करो या वुजू, फिर इस पाक कलाम को हाथ लगाओ। एक तरफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हजरत उमर फारूक के इस्लाम लाने की दुआ और दूसरी तरफ बहन और बहनोई का इस्लाम पर मजबूत अकीदा उम्र के कल्बो जहन को मुतासिर किए जा रहा था कि सूरह ताहा की इस आयत पर नजर पड़ी, बेशक मैं ही अल्लाह हूं और कोई दूसरा मेरे सिवा माबूद नहीं, इसलिए तुम मेरी ही इबादत करो और मेरी ही याद में नमाज पढ़ो। फिर तो आपका जिस्म पानी पानी होने लगा और नबी करीम अलैहिस्सलाम के दरबार में हाजिरी की ख्वाहिश की। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त कोहे सफा के मकान में तशरीफ फरमा थे। बहन बहनोई जनाब उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को लेकर दरबार रिसालत में हाजिर हुई। वहां हजरत अमीर हमजा, हजरत तलहा और दूसरे सहाबा कराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन मौजूद थे। हजरत हमजा ने फरमाया कि अगर तो उमर अच्छे इरादे से आए हैं तो ठीक, वरना आज बचकर नहीं जा सकते। सरकारे दो आलम ने फरमाया, उमर को अंदर आने दो। चुनाचे वहां दाखिल होते ही उमर रज़ियल्लाहु अन्हु पर एक कपकपी सी तारी हो गई। वहीं सर झुक गया और आंखों से आंसू जारी हो गए। अदब से अर्ज की, खुदा और रसूल पाक पर ईमान लाने और सर झुकाने को हाजिर हुआ हूँ। ये कहना था कि फिजा में हर जानिब सदाए मरहबा गूंज उठी। नारा अल्लाह अकबर की सदा गूंजी। हजरात ने मुबारकबाद दी और इस जोर से बुलंद आवाज से नारा तकबीर और रिसालत बुलंद किया कि हरम शरीफ और मक्का मुकर्रमा के तमाम गली कूचों में इसकी आवाज सुनी गई। हजरत उमर फारूक का एक असरंगेज वाकया। खलीफा सानी हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने 24 लाख मुरब्बा मील पर हुकूमत की। आप रज़ियल्लाहु अन्हु रातों को उठ कर पहरा देते थे और लोगों की जरूरियात का ख्याल रखते। कहते थे, अगर फुरात के किनारे एक कुत्ता भी प्यासा मर गया तो कल कयामत के दिन उमर से इस बारे में पूछगछ होगी। एक दफा आप रज़ियल्लाहु अन्हु दरबार का वक्त खत्म होने के बाद घर आए और किसी काम में लग गए। इतने में एक शख्स आया और कहने लगा, अमीरुल मोमिनीन, आप फलां शख्स से मेरा हक दिलवा दीजिए। आपको बहुत गुस्सा आया और एक दुर्रा उस शख्स को पीठ पर मारा और कहा, जब मैं दरबार लगाता हूं तो उस वक्त तुम अपने मामलात लेकर आते नहीं, और जब मैं घर के कामकाज में मसरूफ होता हूं तो तुम अपनी जरूरियात को लिए आ जाते हो। बाद में आपको अपनी गलती का अंदाजा हुआ तो बहुत परेशान हुए और उस शख्स को जिसे दुर्रा मारा था बुलवाया और उसके हाथ में दुर्रा दिया और अपनी पीठ आगे की कि मुझे दुर्रा मारो, मैंने तुमसे ज्यादती की है। वक्त का बादशाह 24 लाख मुरब्बा मील का हुक्मरान एक आम आदमी से कह रहा है, मैंने तुमसे ज्यादती की
مجھے ویسی ہی سزا دو۔ اس شخص نے کہا میں نے آپ کو معاف کیا۔ آپ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ نہیں، کل قیامت کے دن مجھے اس کا جواب دینا پڑے گا، تم مجھے درہ مارو تاکہ تمہارا بدلہ پورا ہو جائے۔ آپ رضی اللہ عنہ روتے جاتے تھے اور فرماتے تھے کہ ایک آدمی تجھ سے سوال کرنے آیا، کہتا کہ مجھے میرا حق دلاؤ تو اسے درہ مارتا ہے۔ اے عمر، کیا تو سمجھ بیٹھا ہے کہ مرے گا نہیں؟ کل خدا نے تجھے اسلام کی دولت سے نوازا، تو پہلے بکریاں چراتا تھا، ظالم تھا۔ اے عمر، تو کافر تھا۔ آپ روتے جاتے تھے اور فرماتے جاتے تھے اور کہتے تھے کہ قیامت کے دن تجھے اللہ کی بارگاہ میں ایک ایک عمل کا حساب دینا پڑے گا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اسی بات کو دہراتے رہے اور بڑی دیر روتے رہے۔ اللہ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور ذخیرہ اندوز غلام۔ ایک دن حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اپنے دور خلافت میں مسجد جانے کے لیے گھر سے نکلے تو راستے میں انہیں جگہ جگہ غلہ نظر آیا۔ انہوں نے دریافت کیا یہ غلہ کیسا ہے؟ لوگوں نے بتایا یہ درآمد کیا گیا ہے۔ آپ نے فرمایا اللہ اس میں برکت دے اور اس شخص کو بھی جس نے اسے درآمد کیا ہے۔ لوگوں نے کہا اے امیر المومنین، یہ تو ذخیرہ اندوزی کا مال ہے۔ آپ نے پوچھا کس نے ذخیرہ کر رکھا تھا؟ لوگوں نے بتایا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے غلام فروخ نے اور آپ کے فلاں غلام نے۔ حضرت عمر فاروق نے ان دونوں کو بلوا بھیجا اور فرمایا تم نے مسلمانوں کی غذائی ضروریات کی ذخیرہ اندوزی کیوں کی؟ انہوں نے عرض کی امیر المومنین، ہم اپنے پیسوں سے خریدتے اور بیچتے ہیں، اس لیے ہمیں اختیار ہونا چاہیے۔ آپ نے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے سنا ہے جو شخص مسلمانوں کی غذائی ضروریات کی ذخیرہ اندوزی کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے تنگ دستی اور کوڑھ کے مرض میں مبتلا کر دیتا ہے۔ فروغ نے تو یہ سن کر اسی وقت کہا امیر المومنین، میں اللہ اور آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ آئندہ ایسا نہ کروں گا۔ لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا غلام اپنی اسی بات پہ اڑا رہا کہ ہم اپنے پیسوں سے خریدتے اور بیچتے ہیں، اس لیے ہمیں اختیار ہونا چاہیے۔ ابو یحییٰ کہتے ہیں کہ بعد میں جب میں نے اسے دیکھا تو وہ کوڑھ کے مرض میں مبتلا ہو چکا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کبھی کوئی خواہش نہیں کی۔ ایک دن مچھلی کھانے کو دل چاہا تو اپنے غلام یرکا سے اظہار فرمایا۔ یرکا آپ کا بڑا وفادار غلام تھا۔ ایک دن آپ نے فرمایا کہ یرکا آج مچھلی کھانے کو دل کرتا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے 8 میل دور جانا پڑے گا دریا کے پاس مچھلی لینے اور 8 میل واپس آنا پڑے گا مچھلی لے کے۔ پھر آپ نے فرمایا رہنے دو، کھاتے ہی نہیں۔ ایک چھوٹی سی خواہش کے لیے اپنے آپ کو اتنی مشقت میں ڈالنا اچھا نہیں لگتا کہ 8 میل جانا اور 8 میل واپس آنا صرف مچھلی کے لیے۔ چھوڑو یرکا، اگر قریب سے ملتی تو اور بات تھی۔ غلام کہتا ہے کہ میں کئی سالوں سے آپ کا خادم تھا، لیکن کبھی آپ نے کوئی خواہش کی نہیں تھی، پر آج جب خواہش کی ہے تو میں نے دل میں خیال کیا کہ کیا حضرت عمر فاروق نے پہلی مرتبہ خواہش کی ہے اور میں پوری نہ کروں؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ غلام کہتے ہیں کہ جناب عمر رضی اللہ عنہ جب ظہر کی نماز پڑھنے گئے تو مجھے معلوم تھا کہ ان کے پاس کچھ مہمان آئے ہیں، عصر وہیں ہو جائے گی۔ غلام کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عمر کے پیچھے نماز پڑھی اور 2 رکعت سنت نماز پڑھ کر میں گھوڑے پہ بیٹھا۔ عربی نسل کا گھوڑا تھا، دوڑا کر میں دریا پہ پہنچ گیا۔ عربی نسل کے گھوڑے کو 8 میل کیا کہتے؟ وہاں پہنچ کر میں نے ایک ٹوکرا مچھلی کا خریدا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عصر کی نماز ہونے سے پہلے میں واپس بھی آ گیا۔ گھوڑے کو میں نے ٹھنڈی چھاؤں میں باندھ دیا تاکہ اس کا جو پسینہ آیا ہوا ہے وہ خشک ہو جائے اور کہیں حضرت عمر فاروق دیکھ نہ لیں۔ غلام کہتا ہے کہ گھوڑے کا پسینہ تو خشک ہو گیا، پر پسینے کی وجہ سے گرد و غبار گھوڑے پہ جم گیا تھا، جو واضح نظر آ رہا تھا کہ گھوڑا کہیں سفر پہ گیا تھا۔ پھر میں نے سوچا کہ حضرت عمر فاروق دیکھ نہ لیں۔ میں جلدی سے گھوڑے کو کنویں پہ لے گیا اور اسے غسل کرایا اور لا کر چھاؤں میں باندھ دیا۔ جب ہماری خواہشات ہوتی ہیں تو کیا حال ہوتا ہے، لیکن یہ خواہش پوری کر کے ڈر رہے ہیں کیونکہ ضمیر زندہ ہے۔ فرماتے ہیں جب عصر کی نماز پڑھ کر عمر فاروق آئے، میں نے بھی نماز ان کے پیچھے پڑھی تھی۔ گھر آئے تو میں نے کہا حضور، اللہ نے آپ کی خواہش پوری کر دی ہے، مچھلی کا بندوبست ہو گیا ہے اور بس تھوڑی دیر میں مچھلی پکا کے پیش کرتا ہوں۔ کہتا ہے میں نے یہ لفظ کہے تو جناب عمر فاروق اٹھے اور گھوڑے کے پاس گئے، گھوڑے کی پشت پہ ہاتھ پھیرا، اس کی ٹانگوں پہ ہاتھ پھیرا اور پھر اس کے کانوں کے پاس گئے اور گھوڑے کا پھر ایک کان اٹھایا اور کہنے لگے یرکا، تو نے سارا گھوڑا تو دھو دیا، لیکن کانوں کے پیچھے سے پسینہ صاف کرنا تجھے یاد ہی نہیں رہا اور یہاں تو پانی ڈالنا بھول گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ گھٹنوں کے بل زمین پہ بیٹھ گئے اور کہنے لگے اوہ یار یرکا، ادھر آ، تیری وفا میں مجھے کوئی شک نہیں ہے
اور میں کوئی زیادہ نیک آدمی بھی نہیں ہوں، کوئی پرہیزگار بھی نہیں ہوں، میں تو دعائیں مانگتا ہوں، اے اللہ میری نیکیاں اور برائیاں برابر کر کے مجھے معاف فرما دے۔ میں نے کوئی زیادہ تقوی اختیار نہیں کیا، اور بات کو جاری رکھتے ہوئے فرمانے لگے، ایک بات بتا، اگر یہ گھوڑا قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں فریاد کرے، یا اللہ عمر نے مجھے اپنی خواہش پوری کرنے کے لیے 16 میل کا سفر طے کرایا، اے اللہ میں جانور تھا، بے زبان تھا، 16 میل کا سفر ایک خواہش پوری کرنے کے لیے، تو پھر یرکا بتا میرے جیسے وجود کا کمزور آدمی بالغ کے حضور گھوڑے کے سوال کا جواب کیسے دے گا؟ یرکا کہتا ہے، میں اپنے باپ کے فوت ہونے پہ اتنا نہیں رویا تھا جتنا آج رویا۔ میں تڑپ اٹھا کہ حضور یہ سوچ، یہاں تو لوگ اپنے ملازم کو نیچا دکھا کر اپنا افسر ہونا ظاہر کرتے ہیں۔ غلام رونے لگا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کہنے لگے، اب اس طرح کر کے گھوڑے کو تھوڑا چارہ اضافی ڈال دے، اور یہ جو مچھلی لے کے آئے ہو اسے مدینے کے غریب گھروں میں تقسیم کرو، اور انہیں یہ مچھلی دے کر کہنا کہ تیری بخشش کی بھی دعا کریں اور عمر کی معافی کی بھی دعا کریں۔ ہجرت کے 15ویں سال حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اسلامی لشکر کے قائدین حضرت عمرو بن عاص، شرجیل بن حسنہ اور ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کو مقدس سرزمین کے حکمرانوں کی طرف روانہ کیا تاکہ وہ شہر کی کنجیاں ان قائدین کے سپرد کر دیں، لیکن حکمران پادری جعفر وینوس نے شہر کی کنجیاں ان کے حوالے کرنے سے انکار کیا اور کہنے لگا، ہم نے اپنی مذہبی کتاب میں وہ اوصاف پڑھے ہیں جن کا حامل شخص اس شہر کی کنجیوں کا مالک بنے گا، لیکن ہم وہ اوصاف تمہارے اندر نہیں پا رہے، اس لیے شہر کی کنجیاں تمہارے حوالے نہیں کی جا سکتی۔ یہ جواب سن کر عمائدین اسلام نے عمر بن خطاب الفاروق رضی اللہ عنہ کو یہ پیغام بھیجا کہ اے امیر المومنین، آپ خود تشریف لائیں، کیونکہ سرزمین مقدس کے حکمران نے شہر کی کنجیاں ہمارے حوالے کرنے سے انکار کر دیا ہے، اور ہم نہیں چاہتے کہ آپ کا اجازت نامہ ملے بغیر اس سے کسی قسم کی نوک جھوک کریں۔ حالات سے واقفیت کے بعد حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اپنے غلام کے ہمراہ سفر پہ روانہ ہوئے۔ راستے میں کبھی خود سوار ہوتے اور کبھی غلام کو باری باری سواری کے جانور پہ بٹھاتے، اور کبھی دونوں پیدل چلنے لگتے تاکہ سواری کا جانور تھکاوٹ سے آرام پالے۔ دوران سفر شام کی سرحد کے قریب پہنچے تو راستے میں دور دور تک کیچڑ تھا، ان کے پاس کوئی چارہ نہ تھا کہ اس کیچڑ کو پیدل عبور کرتے۔ امام حاکم طارق بن شہاب رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ سیدنا عمر بن خطاب ملک شام کی طرف روانہ ہوئے۔ ادھر حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ تھے جو کیچڑ نما سمندری راہ پر امیر المومنین کے استقبال کے لیے تشریف لائے تھے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اپنی اونٹنی پہ سوار تھے۔ جب یہ کیچڑ نما سمندری راہ حائل ہوئی تو اونٹنی سے اترے، اپنے جوتے نکال کے کندھے پہ رکھے اور اونٹنی کی لگام اپنے ہاتھ میں تھامی، پھر اونٹنی کو پکڑے ہوئے کیچڑ نما سمندری راستے پہ خود کو ڈال دیا۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ یہ دیکھ کے عرض کرنے لگے، امیر المومنین کیا آپ یہ کام کر رہے ہیں؟ جوتے کندھے پر، زمام سواری ہاتھ میں اور اونٹنی کے ساتھ اس کیچڑ نما زمین میں؟ مجھے اچھا نہیں لگ رہا، کیونکہ ملک شام کے باشندگان سے آپ کا سامنا ہونے والا ہے۔ حضرت عمر بن خطاب الفاروق نے یہ سن کے فرمایا، اے ابو عبیدہ، اگر آپ کے علاوہ کسی اور نے ایسا کہا ہوتا تو میں اسے امت محمدیہ کے لیے نشان عبرت بنا دیتا۔ ہم ذلیل و خوار لوگ تھے، تو اللہ نے اسلام کے ذریعے ہمیں عزت و شان سے نوازا۔ اب اگر ہم اسلام کو چھوڑ کر کسی اور ذریعے سے عزت و شان کی متلاشی ہوں گے تو اللہ پھر ہمیں ذلیل و خوار کر دے گا۔ پھر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سواری پہ بیٹھے اور تھوڑی دور جا کر اپنی باری ختم ہوتے ہی اتر گئے اور غلام سوار ہو گئے۔ لشکر اسلامی کی خواہش تھی کہ جب وہ فلسطین کے حکمران کے پاس پہنچے تو اس وقت سواری کی باری حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی ہو، لیکن نتیجہ اس کے برعکس نکلا اور سفر کے آخری حصے میں سواری کی باری غلام کی آن پڑی۔ چنانچہ غلام نے سوار ہو کر اور امیر المومنین نے پیدل چل کر آخری منزل طے کی۔ جب یہ مبارک قافلہ مقدس سرزمین فلسطین کے حاکم کے دربار میں جلوہ افروز ہوا تو اس نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے کپڑے بڑے غور سے دیکھے اور نہایت اطمینان سے شہر کی کنجیاں ان کے حوالے کر دی۔ پھر حضرت عمر بن خطاب سے مخاطب ہو کے کہنے لگا، ہاں تم ہی وہ شخص ہو جس کے اوصاف ہم نے اپنی کتاب مقدس میں پڑھ رکھے ہیں۔ ہماری کتاب مقدس میں لکھا ہے کہ وہ شخص جو مقدس سرزمین فلسطین کی کنجیوں کا مالک ہوگا اس ملک میں پیدل داخل ہوگا، جبکہ اس کا غلام سوار ہوگا اور اس کے کپڑوں میں 17 پیوند لگے ہوں گے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے جب کنجیوں کو اپنے ہاتھ میں لیا تو سجدے میں گر گئے اور کافی دیر تک روتے رہے۔ آپ سے رونے کا سبب دریافت کیا گیا تو فرمایا، میں اس لیے رو رہا ہوں کیونکہ مجھے خوف ہے کہ دنیا تمہارے لیے تم سرنگو ہو جائے گی تو تم ایک دوسرے کو اجنبی سمجھنے لگو گے، تمہارے اندر سے اسلامی اخوت و مودت ختم ہو جائے گی،
उस वक्त आसमान वाले भी तुम्हें नजरअंदाज कर देंगे। हजरत उमर बिन खत्ताब रदियल्लाहु अन्हु एक बार मदीने मुनव्वरा की गली से गुजर रहे थे। एक जवान सामने आया, उसने कपड़ों में एक बोतल छुपा रखी थी। हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु ने पूछा, ए नौजवान, ये कपड़ों में क्या छुपा रखा है? उस बोतल में शराब थी। नौजवान ने उसे शराब कहने में शर्मिंदगी महसूस की। उसने दिल में दुआ की, या अल्लाह, मुझे हजरत उमर के सामने शर्मिंदा और रुसवा न फरमाना, इनके यहाँ मेरी पर्दापोशी फरमाना, मैं कभी भी शराब न पीऊंगा। इसके बाद नौजवान ने अर्ज की, ए अमीरुल मोमिनीन, मैं सिरके की बोतल उठाए फिरता हूँ। जब नौजवान ने उनके सामने ये जिक्र किया तो हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु ने कहा, मुझे दिखाओ। जब आप रदियल्लाहु अन्हु ने उसे देखा तो वो सिरका ही था। इस हिकायत में देखने की बात यह है कि मखलूक के डर से तौबा की तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने शराब को सिरका बना दिया। लेकिन अगर कोई गुनाहगार शख्स जो बुरे आमाल की वजह से वीरान हो चुका हो, खालिस तौबा करे, अपने किए पर नादिम हो, तो अल्लाह उसके गुनाहों की शराब को नेकी के सिरके में बदल देगा। एक मुसलमान की जिंदगी में तौबा की बड़ी अहमियत है। वो गुनाह करता है, गलतियां करता है, जुल्म करता है। अगर वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में झुक जाता है, तौबा करता है, आजिज़ी करता है, रोता है और खूब रोता है, तो यकीनन तौबा कबूल हो जाती है। लेकिन इसका मतलब ये हरगिज नहीं कि वो फिर गुनाह करता फिरे। खिलाफत हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु के जमाने में एक शख्स खुश हिलहान चंग बजाया करता था। इसकी आवाज पर मर्दो औरत बच्चे सभी कुर्बान थे। अगर कभी मस्त होकर गाता हुआ जंगल से गुजर जाता जो चरिंद परिंद उसकी आवाज सुनने के लिए जमा हो जाते। रफ्ता रफ्ता जब ये बूढ़ा हुआ और आवाज पेरी के सबब भद्दी हो गई तो शाखे आवाज भी रफ्ता रफ्ता किनारा कश हो गए। अब जिधर से गुजरता कोई पूछने वाला न था। नाम और शोहरत सब रुखसत हुए और वीनाना गुमनामी में मिस्ले बूम टकराने लगा और फाके पर फाके होने लगे। खल्क की इस खुदगर्जी को सोच कर एक दिन बहुत मगबूम हुआ। दिल में कहने लगा कि ऐ खुदा, जब मैं खुश आवाज था तो मखलूक मुझ पर परवाना वार गिरती थी और हर तरफ मेरी खातिर तवाज़े होती। अब बुढ़ापे से आवाज खराब हो गई तो ये हवा परस्त और खुदगर्ज लोग मेरे साए से भी गुरेजा हो गए। हाय, ऐसी बेवफा मखलूक से मैंने दिल लगाया। ये ताल्लुक किस दर्जे पुरफरेब था। काश मैं आपकी तरफ रुजू हुआ होता और अपने शबो रोज आप ही की याद में गुजारता और आप ही से उम्मीदें रखता तो आज ये दिन न देखता। पैर चंगी दिल ही दिल में नादिम हो रहा था और आंखों से आंसू बह रहे थे कि अचानक जज्बे गैबी ने उसके दिल को अपनी तरफ खींच लिया। पैर चंगी ने एक आह खींची और खल्क से मुंह मोड़कर दीवाना मार मदीने मुनव्वरा के कब्रिस्तान की रवाना हो गया। एक पुरानी और शिकस्ता कब्र के गार में जा बैठा। रोते हुए उसने खल्क ताला से अर्ज की कि ऐ अल्लाह, आज मैं तेरा मेहमान हूँ। जब सारी मखलूक ने मुझे छोड़ा तो अब बजुज तेरी बारगाह के मेरे लिए कोई नहीं और सब बेगाने हो चुके हैं और कोई पनाहगाह नहीं और बजुज तेरे कोई मेरी इस आवाज का खरीदार नहीं। ऐ अल्लाह, आशना पराए हुए अब सिवाय आपके मेरी कोई पनाहगाह नहीं। ऐ अल्लाह, मैं बड़ी उम्मीदें लिए अपने आप को लेकर आपकी बारगाह में हाजिर हुआ हूँ। अपनी रहमत से मुझे न ठुकराइए। पुरानी कब्र के इस गार में पैर चंगी इस तरह आगोजारी में मशगूल था और आंखों से खून दिल बह रहा था कि हक ताला का दरियाए रहमत जोश में आ गया और हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु को इल्हाम हुआ कि ए उमर, मेरा फुना बंदा जो अपनी खुश आवाजी के सबब जिंदगी भर मखलूक में मकबूल व महबूब रहा और अब बवजह आवाज खराब हो जाने से सारी खलकत ने इसे छोड़ दिया है और ये कतई सिलसिला इसबाब और गम नाकामी उसकी हिदायत का और मेरी तरफ रुजू का सबब बन गया है, तो अब मेरी रहमत वासिया इसकी खरीदार है। अगरचे जिंदगी भर वो नाफरमानो गाफिल रहा, लेकिन मैं इसकी आहुजारी को कबूल करता हूँ क्योंकि मेरी बारगाह के अलावा मेरे बंदों के लिए कोई और जाए पनाह नहीं। बस ए उमर, आप बैतुल माल से कुछ मोतदबा रकम लेकर उस कब्रिस्तान में जाइए और मेरे बंदे आजिज़ो मुस्तर को मेरा सलाम पेश कीजिए। फिर ये रकम पेश करके कह दीजिए कि आज से हक ताला ने तुझे अपना मुकर्रब बना लिया है और अपने फजल को तेरे लिए खास कर दिया है। अब तुझे मलूल खातिर होने की जरूरत नहीं और न ही मखलूक के सामने हाथ फैलाने की जरूरत है। ए उमर, मेरे इस बंदे से कह दो कि हक ताला ने हमेशा के लिए गैब से तेरी रोजी का इंतजाम कर दिया है। हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने जिस वक्त हातिफ गैब से यह आवाज सुनी तो बेचैन हुए। फौरन बैतुल माल से कुछ रकम लेके कब्रिस्तान चल दिए। वहां पहुंचकर देखते हैं कि एक फरसूदा और शिकस्ता कब्र के गार में एक बुढ़ा चंग लिए हुए सो गया है। उसका चेहरा और दाढ़ी आंसुओं से तर है। इसी चंग बजाने वाले अश्क निदामत से उसको ये मकाम मिला। इसी को मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ए राज़ पिन्हा मुबारक हो।
बूढ़ा कब खास और मकबूल हो सकता था। मुबारक हो। इस कब्र कोहना के सामने बादब खड़े खलीफा वक्त हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इंतजार फरमा रहे थे कि पीर चंगी बेदार हो तो उनसे हक ताला का सलाम व पयाम अर्ज करूं। इसी अवस्था में हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को छींक आ गई, जिससे पैर चंगी की आंख खुल गई। खलीफतुल मुस्लिमीन को देखकर गलबा हैबत से वो कांपने लगे, क्योंकि अहद खिलाफत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु में दुर्र फारूकी की शोहरत थी, और वो इस डर से कि इस जंग की वजह से न जाने मुझ पर कितने दुर्रे पड़ेंगे। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब देखा कि पैर चंगी लर्ज़ा बरंदाम है तो इरशाद फरमाया कि खौफ मत करो, मैं तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लाया हूँ। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ुबान मुबारक से पैर चंगी को जब हक ताला के अल्ताफ़ व इनायात और अफ़ज़ाल का इल्म हुआ तो उस मुशाहिदा रहमत ज़ख़ार से इस पर शुक्र व निदामत का हाल तारी हो गया। मौलाना रूमी फरमाते हैं कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ुबान मुबारक से पैर चंगी को जब हक ताला के अल्ताफ़ व इनायात अपने हाथ को निदामत से चबाने लगा और अताए इनामात का इल्म हुआ तो गलबा हैरत व शुक्र और निदामत से कांपने लगा और अपने ऊपर गुस्सा होने लगा। अपनी गफलत और हक ताला की रहमत का ख्याल करके चीख मारी और कहा कि ऐ मेरे आकाए बेनज़ीर, अपनी नालायकी और गफलत के बावजूद आपकी रहमत बेमिसाल को देखकर मैं शर्म से पानी पानी हो रहा हूँ। जब पैर चंगी खूब रो चुका और उसका दर्द हद से गुजर गया तो अपने चंग को गुस्से से जमीन पर पटक कर रेजा रेजा कर दिया और उसको मुखातिब करके कहा कि तूने ही मुझे हक ताला की मोहब्बत और रहमत से महजूब, तूने ही शाह राहे हक से मेरी राहजनी की थी और तूने ही 70 साल तक मेरा खून पिया, यानी तेरे ही सबब लाहव लाभ और नाफरमानी करते करते बूढ़ा हो गया और तेरे ही सबब मेरा चेहरा हक ताला के सामने स्याह था। इस मर्द पीर की गिरियाउजारी और आहू बका से हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कलेजा मुंह को आ रहा था और आपकी आंखें अश्कबार थी। आपने फरमाया, ऐ शख्स, तेरी गिरियाउजारी, तेरी बातनी होशियारी, तेरी जान हक ताला के कुर्ब से जिंदा और रोशन हो गई, क्योंकि हक ताला की बारगाह में गुनाहगार के आंसुओं की बड़ी कीमत है। मौलाना रोम फरमाते हैं कि हक ताला गुनाहगार बंदे के निदामत से निकले हुए एक आंसू को शहीद के कतरे खून के हम वजन रखते हैं। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सोहबत मुबारका के फैज़ से पैर चंगी पीरे तरीक़त हो गए और अकाबर औलिया की सफ में दाखिल हो गए। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ मामूल की गश्त पर थे। रात के अंधेरे में उन्हें रोशनी सी नजर आई। उन्होंने रोशनी की तरफ चलना शुरू किया। ये रोशनी एक घर से आ रही थी। हजरत उमर फारूक उस घर में अचानक दाखिल हुए। क्या देखते हैं कि एक बूढ़ा शख्स हाथ में जाम लिए बैठा है और सामने एक रकासा औरत है। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ललकारे, मैंने आज रात इस बूढ़े शख्स से ज्यादा कबीह और शर्मनाक फेल का इर्तिकाब करते हुए किसी को न देखा। वो अपने आखिरी वक्त के इंतजार में है, मगर शराबो कबाब में मस्त गुनाहों का बोझ अपने सर पे लादे जा रहा है। बूढ़े शख्स ने जवाब दिया, अमीरुल मोमिनीन, बिला शुबा जो काम मैं कर रहा हूं निहायत बुरा, मगर गौर करें जो काम आपने किया वो इससे कहीं ज्यादा बुरा। आपने तजस्सुस किया है, हालांकि इस्लाम ने तजस्सुस से मना किया, और आप मेरे घर में मेरी इजाजत के बगैर दाखिल हुए, हालांकि ये भी मना है। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, तुमने सच कहा, और वहां से रोते हुए निकले और जबान पे अल्फाज थे, उमर को उसकी माँ गुम पाए अगर उसको रब ने बख्श ना दिया। ये शख्स अपने घर वालों से छुप कर ये मासियत कर रहा था। अब वो कहेगा, उमर तूने देख ही लिया है, चुनाचे वो बार बार इस मासियत का इर्तिकाब करेगा। इसके बाद वो शख्स कई दिन हजरत उमर की मजलिस में न आया, हालांकि पहले वो जरूर शामिल होता था। फिर कई दिनों बाद वो शख्स मजलिस में आया और पीछे छुप के बैठ गया, मगर हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की नजर पड़ गई तो आपने लोगों से कहा कि इसे आगे भेज दो। वो शख्स बड़ा पशेमान हुआ कि जिसका डर था वही हुआ, मगर लोगों ने उसे आगे कर दिया और हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उसे अपने साथ बिठा के कहा कि अपना कान मेरे करीब करो। फिर कान में फरमाया, उस जात की कसम है जिसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक के साथ रसूल बनाकर भेजा, मैंने जो उस रोज देखा किसी को नहीं बताया, हत्ता कि इब्ने मसूद को भी, हालांकि वो उस रात मेरे साथ थे। वो शख्स भी कान में बोला, उस जात की कसम जिसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक के साथ रसूल बनाकर भेजा, उस दिन से आज की मजलिस में हाजिर होने तक मैंने भी दोबारा ऐसा काम नहीं किया। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने यह सुनकर ऊंची आवाज में अल्लाहु अकबर कहा, मगर मजलिस में किसी को यह पता नहीं चला कि उन्होंने ऐसा क्यों कहा। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के कबूल इस्लाम, खुसूसन आपके दौरे खिलाफत में जो 13 हिजरी तक 24 हिजरी पर मुहित है, इस्लाम को जो उरूज हासिल हुआ और गुमराह इंसानियत को हिदायत का रास्ता मिला, नीज इस्लामी मुमलिकत की हुदूद का दायरा इतना वसी हो गया कि इहाता तहरीर में नहीं लाया जा सकता।
علامہ جلال الدین سیوطی حضرت انس کی روایت کے مطابق لکھتے ہیں، جس کا خلاصہ ہے، ایک روز حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اپنے گھر سے تلوار حمائل کیے ہوئے نکلے۔ راستے میں قبیلہ بنو زہرہ کا ایک شخص ملا۔ پوچھا، اے عمر، کہاں کا ارادہ ہے؟ کہنے لگے، اسلام کے بانی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے جا رہا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ ایسا کرنے پر بنی ہاشم اور بنی زہرہ سے تم کیسے بچ سکو گے؟ عمر فاروق نے کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ تم بھی اپنے دین کو چھوڑ چکے ہو۔ بنی زہرہ کے شخص نے کہا کہ میں تم کو اس سے بھی زیادہ تعجب کی بات بتاتا ہوں کہ تمہاری بہن فاطمہ اور بہنوئی بھی اسلام قبول کر چکے ہیں۔ عمر پہلے سے زیادہ غضبناک ہو کر سیدھے بہن کے گھر پہنچے اور مار پیٹ شروع کر دی۔ دونوں کو زخمی کر دیا، مگر جب دیکھا کہ وہ اسلام کی حقانیت پر ڈٹے ہوئے ہیں تو ٹھنڈے ہو گئے اور وہ کتاب مانگی جسے وہ پڑھ رہے تھے۔ بہن نے کہا، تم نجس ہو، پہلے غسل کرو یا وضو، پھر اس پاک کلام کو ہاتھ لگاؤ۔ ایک طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت عمر فاروق کے اسلام لانے کی دعا اور دوسری طرف بہن اور بہنوئی کا اسلام پر مضبوط عقیدہ عمر کے قلب و ذہن کو متاثر کیے جا رہا تھا کہ سورہ طٰہٰ کی اس آیت پر نظر پڑی، بے شک میں ہی اللہ ہوں اور کوئی دوسرا میرے سوا معبود نہیں، اس لیے تم میری ہی عبادت کرو اور میری ہی یاد میں نماز پڑھو۔ پھر تو آپ کا جسم پانی پانی ہونے لگا اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار میں حاضری کی خواہش کی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کوہ صفا کے مکان میں تشریف فرما تھے۔ بہن بہنوئی جناب عمر رضی اللہ عنہ کو لے کر دربار رسالت میں حاضر ہوئی۔ وہاں حضرت امیر حمزہ، حضرت طلحہ اور دوسرے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین موجود تھے۔ حضرت حمزہ نے فرمایا کہ اگر تو عمر اچھے ارادے سے آئے ہیں تو ٹھیک، ورنہ آج بچ کر نہیں جا سکتے۔ سرکار دو عالم نے فرمایا، عمر کو اندر آنے دو۔ چنانچہ وہاں داخل ہوتے ہی عمر رضی اللہ عنہ پر ایک کپ کپی سی طاری ہو گئی، وہیں سر جھک گیا اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ ادب سے عرض کی، خدا اور رسول پاک پر ایمان لانے اور سر جھکانے کو حاضر ہوا ہوں۔ یہ کہنا تھا کہ فضا میں ہر جانب صدائے مرحبا گونج اٹھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور عمر کے دامن تلوار، اور ایک روایت میں ہے کہ گریبان سے پکڑا اور کھینچا اور فرمایا، عمر، کیا یہ فساد تم اس وقت تک برپا کرتے رہو گے جب تم پر بھی وہ خواری اور ذلت اللہ کی طرف سے مسلط نہ ہو جائے جیسے ولید ابن مغیرہ کے لیے ہوئی؟ حدیث پاک کے اس حصے کو حفیظ جالندری پاکستانی ترانے مصنف نے یوں بیان کیا، کہا حیدر کا دامن کھینچ کر، کیوں اے عمر کیا ہے؟ چلا تھا آج کس نیت سے آیا ہے؟ عمر کہ جس پہ ایک کپ کپی سی ہو گئی تاری، وہیں سر جھک گیا، آنکھوں سے ہو گئے آنسو جاری۔ ادب سے عرض کی کہ حاضر ہوا ہوں سر جھکانے کو، خدا پر اور اس کے رسول پاک پر ایمان لانے کو۔ یہ کہنا تھا کہ ہر جانب صدائے مرحبا گونج اٹھی، فضا میں نعرہ اللہ اکبر کی صدا گونجی۔ خلیفہ ثانی حضرت عمر فاروق کا نام سنتے ہی اسلام کے ایک عظیم کمانڈر اور آدھی دنیا پر اسلامی حکومت کا سکہ بٹھانے والے ایک لاسانی خلیفہ کا تصور ذہن میں ابھرتا ہے، جنہوں نے اپنی خلافت کی 10.5 سالہ مختصر مدت میں وہ لازوال کارنامے سر انجام دیے جس کی نظیر پوری تاریخ انسانی میں تلاش و بسیار کے باوجود نہیں ملتی۔ آپ ہی وہ عظیم خلیفہ ہیں جنہوں نے قیصر و کسریٰ جیسی سپر پاور سلطنتوں کو پیوند خاک کر کے روم و فارس میں اسلام کی عظمت کا پرچم لہرایا۔ آپ کی شجاعت و بہادری، عزم و ہمت اور عدل و انصاف کے واقعات سے مورخین نے تاریخ کے ہزاروں بلکہ لاکھوں صفحات سیاہ کر ڈالے، لیکن کوئی بھی اس کا حق ادا نہ کر سکا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ طبیعتاً سخت مزاج تھے۔ آپ کی شدت مزاج حق و باطل کے درمیان ایک حد فاصل تھی۔ آپ مظلوم کے لیے نرم اور ظالم کے لیے انتہائی سخت تھے۔ آپ کی نرمی میں ذوف اور سختی میں جبر کا شائبہ تک نہ تھا۔ آپ رضی اللہ عنہ کی شہادت کا واقعہ نہ صرف پورے عالم اسلام بلکہ تمام عالم کے لیے ایک اندوہناک حادثہ تھا۔ حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مجوسی غلام جس کا نام فیروز تھا اور ابو لولو اس کی کنیت تھی، اس نے ایک دن حضرت عمر فاروق کی عدالت میں اپنے آقا مغیرہ بن شعبہ کی شکایت کی کہ میرے آقا نے مجھ پر بہت زیادہ محصول لگا رکھا ہے، آپ کچھ کم کرا دیجیے۔ حضرت عمر فاروق نے تعداد پوچھی، اس نے کہا 2 درہم روزانہ وصول کرتے ہیں۔ امیر المومنین نے اس سے پوچھا کہ تم کیا کرتے ہو؟ اس نے بتایا میں لوہے اور لکڑی پر نقش نگاری کا کام کرتا ہوں۔ یہ سن کر امیر المومنین حضرت عمر نے فرمایا پھر تو 2 درہم زیادہ نہیں ہے، تم اچھے بھلے کاریگر ہو، جاؤ اپنا کام کرو۔ ابو لولو فیروز امیر المومنین کی طرف سے یہ جواب سن کر سخت رنجیدہ ہوا اور اس کے دل میں اپنے آقا کے ساتھ امیر المومنین کے لیے بھی عداوت پیدا ہوئی۔ اس نے دل میں انتقام کی ٹھانی، چنانچہ اس نے زہر آلود خنجر تیار کیا اور موقع کی تلاش میں سرگردہ رہنے لگا۔
اس نے اگلے دن کی نماز فجر میں موقع کو مناسب سمجھا، چنانچہ 27 ذوالحجہ 23 ہجری کو حسب معمول حضرت عمر فاروق امامت فرما رہے تھے کہ اس نے آگے بڑھ کر ان پر خنجر کے متواتر 6 وار کیے۔ حضرت عمر فاروق زخم کی تاب نہ لا کر نڈھال ہو کر زمین پہ گر پڑے۔ باقی نماز حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مکمل کرائی۔ نماز سے فراغت کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اپنے قاتل کے متعلق دریافت کیا کہ وہ کون تھا۔ بتایا گیا کہ وہ ابو لولو فیروز تھا۔ آپ رضی اللہ عنہ نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ مجھ پر قاتلانہ حملہ کرنے والا کوئی مسلمان نہیں ہے۔ گویا امیر المومنین کی شہادت کی خواہش پوری ہونے کا وقت آ گیا۔ فاروق اعظم کو یقین ہوا کہ میری خواہش ضرور پوری ہوگی۔ ظالم ابو لولو فیروز نے آس پاس کے لوگوں کو بھی زخمی کر کے بھاگنے کی کوشش کی گئی، لیکن پکڑ لیا گیا، اور جب اسے کوئی نجات کی راہ نہ ملی تو صورتحال کو دیکھتے ہوئے خودکشی کی۔ لوگوں کی اصرار سے 6 شخص کو آپ نے منصب خلافت کے لیے نامزد کیا کہ ان میں سے جس کی نسبت کثرت رائے ہو وہ اس منصب کے لیے منتخب کیا جائے۔ ان لوگوں کے نام یہ تھے: علی، عثمان، زبیر، طلحہ، سعد بن ابی وقاص، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہم۔ اس مرحلے سے فارغ ہونے کے بعد اپنے فرزند عبداللہ رضی اللہ عنہ کو بھیج کر حضرت عائشہ سے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں دفن ہونے کی اجازت طلب کی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا کہ اس جگہ کو میں اپنے لیے محفوظ رکھنا چاہتی تھی، لیکن آج میں عمر رضی اللہ عنہ کو اپنے آپ پر ترجیح دیتی ہوں۔ جب یہ بات حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سنی تو بہت خوش ہوئے اور فرمایا کہ یہی سب سے بڑی آرزو تھی۔ پھر اپنے صاحبزادے عبداللہ کو وصیت کی کہ مجھ پہ جس قدر قرض ہو اگر وہ میرے متروکہ مال سے ادا ہو سکے تو بہتر، ورنہ خاندان عدی سے درخواست کرنا، اور اگر ان سے نہ ہو سکے تو قریش سے، لیکن قریش کے سوا اور کسی کو تکلیف نہ دینا۔ غرض اسلام کا سب سے بڑا پیر ہر قسم کی ضروری وصیتوں کے بعد 3 دن بیمار رہ کر محرم کی پہلی تاریخ ہفتہ کے دن 24 ہجری کو اپنے دونوں محترم رفقا کی طرح بعمر 63 سال واصل بحق ہوا اور اپنے محبوب آقا کے پہلو میں ہمیشہ کے لیے میٹھی نیند سو رہا۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملے۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔